बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये आपका अपना चैनल है और अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जो हैं वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। उससे मुझे आप लोगों की तरफ से रहनुमाई मिलती है, इनकरेजमेंट मिलती है, हौसला अफजाई होती है और काम को मैं कोशिश करता हूँ कि और बेहतर बनाया जा सके। इसके अलावा अगर आप चैनल पे पहली दफ़ा विज़िट कर रहे हैं, वीडियो आपने देखी है, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और चैनल को काइंडली सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसके अलावा आप अगर अपनी कोई पर्सनल कंसल्टेशन जायचा बनवाना चाहते हैं, हॉरोस्कोप जिसको कहते हैं, कुंडली भी कहते हैं, बर्थ चार्ट भी कहते हैं, अगर बनवाना चाहें, या आप कॉरपोरेट कंसल्टेशन चाह रहे हैं तो भी, और अगर कुरान पाक, रंग, रोशनी, खुशबू की मदद से आप अपने जो भी दीनी दुनियावी मसाइल हैं, समाजी मसाइल हैं, कोई नफ्सियाती इशूज़ हैं, उनके ऊपर भी अगर आप कोई कंसल्टेशन या ट्रीटमेंट लेना चाहें तो ये मेरे 2 नंबर्स जो हैं ये फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। आप इन पर कॉल करके अपॉइंटमेंट अपनी बुक कर सकते हैं कंसल्टेशन के लिए, और दैट इज़ हाउ वी कैन कनेक्ट। नाज़रीन, जो अगला हमारा बुर्ज है वो है बुर्ज जद्दी। जद्दी को हम इंग्लिश में कैप्रिकॉर्न कहते हैं और उर्दू अरबी फारसी में ये जद्दी कहलाता है। जद्दी का जो अरसा है वो 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक का है और इसका हाकिम सैयारा जो है वो ज़ोहल है। ज़ोहल यानी सैटर्न। इससे मंसूब जो हरूफ हैं वो हैं जे, जाल, जोए, गाफ, सीन, खे और जीम। अच्छा, अब इसका मतलब ये है कि जो अफराद, ख़वातीन हैं या हजरात हैं, जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश सही मालूम नहीं है, डाउट में है कि पता नहीं बड़ों ने क्या लिखवा दिया था या किस तरह से था। कई दफ़ा होता है कि स्कूल्स के लिए जो है वो डेट्स चेंज कर दी जाती थी, अभी भी शायद करते हैं। तो आप ये देख लीजिए कि अगर आपका नाम जे, जाल, जोए, गाफ, सीन, खे और जीम से शुरू हो रहा है, डेट ऑफ बर्थ नहीं पता, तो फिर आप समझ लें कि आपका ताल्लुक बुर्ज जद्दी के साथ है। और अगर आपको डेट ऑफ बर्थ पता भी है और तब भी आपके नाम के हरूफ, पहले हरूफ जो है वो ये हैं, तो आप अपना जो भी ज़ोडिएक साइन है उसके अलावा जद्दी को भी ज़रूर देखा करें। अगर आप इसको देखते हैं ना, इसको हॉरोस्कोप को, वीकली हॉरोस्कोप का या एनुअल हॉरोस्कोप को देखते हैं, तो ये ज़रूर आप देखा करें। इसका जो मंसूब, इससे जो दिन है वो सैटरडे है, हफ्ते का दिन है। ये याद रखें, दिन सारे जो है वो बेहतरीन है, अल्लाह ताला ने जो बनाए हैं। अदद जो है यानी इसका वो 8 है, लकी नंबर आप कह लें, कन्फिगरेशन नंबर जो है वो आप कह लें। इसके अलावा वो रंग जो आपकी शख्सियत के ऊपर बड़े अच्छे पॉजिटिव असरात डालते हैं, ज़ोहल वालों की शख्सियत पे, वो खाकी रंग है, नीला रंग है या स्याह रंग है। तो हर वीक का जो कलर है वो अलग भी हो सकता है, किसी ज़ोडिएक साइन के लिए कोई डिफरेंट कलर भी हो सकता है, जो उसके होते हैं ना, उससे जो मंसूब कलर्स हैं उसके ज़ोडिएक साइन से वो तो होते ही हैं, मगर कई बार ये होता है कि हफ्ते में कोई और कलर भी जो है वो आपको फेवर दे रहा होता है। ये ओवरऑल मैं बहरहाल बता रहा हूँ। और वो पत्थर जो आपकी तकदीर पे कादिर नहीं है बदलने पे या कुछ करने पे, वो अल्लाह ताला का ही काम है जिसने तकदीर को बनाया है। वो तब्दील करना चाहे तो वो कर सकता है। कोई दुआ इस तरह की हो जाती है कि तकदीर को जो है वो अल्लाह तब्दील कर देता है। बाकी ये पत्थर जो हैं ये तब्दील नहीं कर सकते। हाँ, बतौर दवा जो है वो स्याह, अकीक, नीलम और गार्नेट जो है वो अल्लाह के हुक्म से आपको बतौर दवा हेल्प कर सकते हैं। अच्छा, अब इसकी जो रीडिंग है वो मैं बताने से पहले आपको ये अर्ज कर दूं कि ये कोई गैब का इल्म नहीं है, इसके ऊपर मुकम्मल यकीन करना शिर्क है, मगर ये कैलकुलेशन अलजबरा का इल्म है। दुनिया के कदीम तरीन उलूम में से जो है, इससे यूनानियों ने फ़ायदा उठाया, मुसलमानों ने फ़ायदा उठाया, हिंदुओं ने फ़ायदा उठाया, दुनिया की हर कौम ने, हर मज़हब ने इस इल्म से फ़ायदा उठाया है। एक इल्म है, ठीक है, ये कोई कुरानी या कोई आसमानी इल्म नहीं है, मगर ये इल्म जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से ही अता हुआ इल्म है। सारे उलूम जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से।
آپ کی ریڈنگ جو ہے وہ میں عرض کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اگر انجینئر ہیں، ڈاکٹر ہیں، بزنس کرتے ہیں، جاب کرتے ہیں، ہاؤس وائف ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، کسی بھی شعبہ زندگی سے آپ کا تعلق ہے اور آپ کا برج جو ہے وہ جدی ہے، تو یہ ریڈنگ آپ کے لیے ہے۔ اس ہفتے میں آپ کی صحت جو ہے اوور آل وہ بہتر رہتی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی، اور دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ سفر کے پلانز جو ہیں وہ بن سکتے ہیں۔ جو آپ نے ہارڈ ورک کیا ہوا ہے پاسٹ 5-6 مہینوں میں، ان محنتوں کا جو رنگ ہے وہ اب اثر لانا شروع کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور اہم کام جو ہے وہ مکمل ہونے سے فائدہ حاصل ہو سکے گا انشاءاللہ تعالی، اور رشتہ داروں کا تعاون جو ہے وہ رہے گا، جس سے آپ انشاءاللہ جس کی وجہ سے مسائل میں کمی ہوتی ہوئی نظر آئے گی، آپ خود کو نا فریش محسوس کریں گے۔ کچھ چیزیں جو ہیں میرا خیال ہے شاید وہ اللہ کی طرف سے فی الحال بہتر نہیں ہے، وہ ڈیلے میں چلی جائیں گی، تو لہذا صبر اس پہ کریں اور ویٹ اینڈ واچ والی جو پالیسی ہے وہ رکھیں۔ اور یہ ہے کہ حاسدین کی وجہ سے نا کچھ ایسے عناصر آپ کے اراؤنڈ ہمیشہ ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے آپ کو کسی نہ کسی چیز میں خدا نخواستہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ تو حاسدین کے حوالے سے کیپریکونینز کو اپنی اولاد کے سلسلے میں محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ حاسدین کی وجہ سے اولاد کے ساتھ کوئی پرابلم جو ہے تعلقات میں وہ آپ کے خدا نخواستہ آ سکتی ہے۔ اچھا، صرف آپ نے یہ کرنا ہے کہ جذبات کی راہ میں کوئی قدم اٹھانے سے گریز کرنا ہے، ہمت اپنی جو ہے وہ انٹیکٹ رکھنی ہے، اور باقی یہ ہے کہ جلد بازی اور غم جو ہے نا اس میں سوائے ذہنی دباؤ اور پریشانی کے انسان کو کچھ نہیں ملا کرتا۔ سفر کا میں نے آپ کو بتایا کہ خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جو ہیں، وہ لوگ جو اپنے بزنس کی ایکسپینشن پلان کر رہے ہیں، دور جا کے، اپنے ملک سے دور جا کے لوگوں کے ساتھ مل کے بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں اپنے بزنس کی ایکسپینشن کے لیے، جو لوگ جابز کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ملک سے دور، ان کے لیے یہ ٹائم اچھا ٹائم ہے انشاءاللہ تعالی۔ وراثت سے متعلقہ جو معاملات ہیں وہ بڑے اچھے طریقے سے حل ہونے کی طرف جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ کے لائف پارٹنرز کی کوپریشن آپ لوگوں کے ساتھ رہے گی انشاءاللہ، اس کی وجہ سے بھی آپ کے بہت سارے مسائل میں اللہ تعالیٰ کمی لے کے آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور باقی یہ ہے کہ صدقات وغیرہ کیا کریں، صدقات جو ہیں وہ بلاؤں کو ٹالتے ہیں۔ اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں وہ ضرور کیا کریں، جو مستحقین ہیں ان کو ضرور دیا کریں آپ صدقہ جو ہے وہ اناج کا دینا سب سے افضل اور احسن سمجھا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگ جو چرند پرند ہیں ان کی بھی خدمت کر سکتے ہیں۔ آپ نے مستحقین کو صدقہ دینا ہے اور بتا کے دینا ہے۔ اس ہفتے میں جو آپ کا بیسٹ میچ بنتا ہے وہ بنتا ہے جیمنائی کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ جیمنائی کی طرف سے اگر آپ کو پارٹنرشپ کی آفر آتی ہے، رشتے کی آفر آتی ہے، یا آپ کسی جیمنائی کو پسند کرتے ہیں، تو ضرور اس ہفتے میں کوشش کیجئے پازیٹیو رسپانس جو ہے وہ جیمنائی کی طرف سے آئے گا۔ پارٹنرشپس کے حوالے سے، لائف پارٹنرشپ ہو یا بزنس کی پارٹنرشپ ہو، اس حوالے سے ایک اچھا رسپانس آتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ۔ گرین کلر کوشش کیجئے گا اس ہفتے میں زیادہ سے زیادہ آپ یوز کریں، سبزیاں استعمال کریں، گرین کلر کو پہنیں، گرین چیزیں اپنے کمرے میں رکھ سکتے ہیں، گرین سراؤنڈنگز میں آپ رہیں۔ لیونڈر جو ہے وہ خوشبو آپ استعمال کیجئے، پیس آف مائنڈ خاص طور پہ جو ہے وہ، اور ویل بینگ کے لیے لیونڈر جو ہے ایک اچھی چوائس، لیونڈر کی خوشبو جو ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کا تعلق جس مذہب سے ہے، جس مسلک سے ہے، جس بھی فرقے سے آپ کا تعلق ہے، سجدہ، عبادت، بات تو اللہ ہی کی ہے نا، تو آپ نے اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھنا ہے، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ درود و سلام کا تحفہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں میکسیمم روزانہ جو ہے وہ آپ پیش کریں۔ اور دوسرا یہ کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس ویک میں بعد از نماز فجر 11 مرتبہ سورہ نصر جو ہے اس کی تلاوت ضرور کریں۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، 11 مرتبہ سورہ نصر جو ہے وہ پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس ہفتے میں اور آگے بھی انشاءاللہ وہ سمیٹتے رہیں۔